Alright, so अब हम देखते हैं अगर हमने 81 को 3 से डिवाइड करना है हमारा सेकंड क्वेश्चन. Let's try and do that. So as always, जो नंबर लेफ्ट साइड पे हमारा होता है वो डिवाइड हो रहा होता है और जो राइट साइड पे होता है वो डिवाइड कर रहा होता है उसको. Now one more thing जो हमें पॉइंट आउट करना चाहिए, जो नंबर हमारे लॉन्ग डिवीजन साइन के अंदर होता है उसको हम डिवाइडेंड कहते हैं, और जो नंबर हमारे लॉन्ग डिवीजन साइन के बाहर होता है उसको हम डिवाइजर कहते हैं. सो जो नंबर डिवाइड करता है वो डिवाइजर है और जो नंबर डिवाइड होता है वो डिवाइडेंड होता है हमारा. एंड हमारा आंसर, और एक्चुअली इसको सॉल्व करते हैं फिर उसको देखेंगे. सो क्योंकि 81 3 से डिवाइड हो रहा है, सो जो लास्ट वीडियो में हमने जो रूल्स देखे थे हम उसी को फॉलो करते हुए इसको डिवाइड करने की कोशिश करते हैं, पर इस दफ़ा थोड़ी सी चीज़ें डिफरेंट होंगी. एंड लेट्स सी वो कैसे. फॉर स्टार्टर्स हमने फर्स्ट नंबर देखना है हमारी डिवाइडेंड का, जो नंबर अंदर लिखा है उसका, और फिर हमने ये देखना है कि क्या वो नंबर इस नंबर के टेबल में आता है या नहीं, मतलब 3 के टेबल में आता है या नहीं. नाउ 8 3 के टेबल में नहीं आता, राइट. सो जब कोई नंबर डिवीजन के अंदर डिवाइजर के टेबल में ना आता हो तो फिर आपने जितना आप उस नंबर के करीब पहुंच सकते हैं उस डिवाइजर को मल्टीप्लाई करके आपने उतना करीब पहुंचना होता है. सो अब हम ये नहीं देखेंगे कि क्या कोई ऐसा नंबर है जिससे हम 3 को मल्टीप्लाई करें तो वो 8 बन जाए. हम ये देखेंगे कि क्या कोई नंबर है, सबसे बड़ा नंबर, जिसको 3 से मल्टीप्लाई करें तो वो 8 के करीब करीब पहुंच जाए पर 8 से ज़्यादा ना हो. तो वो नंबर हमारे लिए 2 बनता है. सो हम ऐसा करेंगे कि हम उस 2 को यहाँ लिख देंगे और 3 2s का जो आंसर है उसको हम नीचे लिख देंगे और हम अब माइनस कर देंगे इसे. सो 8 - 6 2. नाउ व्हाट वी डू, सेकंड हमारा स्टेप ये है कि अब जो राइट साइड पे नंबर है उसको हम नीचे ले आए, पर एक दफ़ा पे एक नंबर नीचे लाएंगे. सो 1 नंबर, here we go. सो 21, क्या 21 3 की टेबल में आता है? वेल यस आता है. 7 3s are 21. सो हम 7 ऊपर लिखेंगे और जो 7 3s का आंसर है वो नीचे लिखेंगे. माइनस, अब अगर माइनस के बाद 0 आ जाता है, जो कि आ जाता है, तो हमारा आंसर यहाँ पर ख़त्म हो जाता है ना. ये जो 2 नंबर्स ऊपर लिखे गए जो कि 27 बनते हैं, इसको हम मैथमेटिक्स में क्वोशेंट कहते हैं. क्वोशेंट का बेसिकली मतलब है डिवाइड करने से जो आंसर आता है उसको हम क्वोशेंट कहते हैं. सो 81 डिवाइडेड बाय 3, इसका जो आंसर है 27, वो 81 डिवाइडेड बाय 3 का क्वोशेंट है. ऑलराइट, 3 डिवाइजर है, 81 डिवाइडेड है. ऑलराइट, मूविंग ऑन, लेट्स डू अनदर वन. 144 डिवाइडेड बाय 12. सो अब कुछ नंबर्स बड़े हो रहे हैं, सो हम देखते हैं इसको कैसे करें. नाउ 14 12 की टेबल में नहीं आता, पर मैं इसके करीब करीब पहुंच सकता हूं अगर मैं 12 को 1 से मल्टीप्लाई कर दूं, जिस 12. अब अगर हम इसको सब्सट्रैक्ट कर लेते हैं हमारे आंसर में 2 आ जाएगा. इस 0 को हम इग्नोर कर देंगे और 7 वाले नंबर को नीचे ले आएंगे. सो हमारे पास नंबर बन जाता है 24. इस 0 को हम इग्नोर कर देंगे, इस पे ध्यान नहीं देंगे. नाउ क्या 24 12 की टेबल में आता है? वेल यस, 2 12s are 24. सो माइनस 0 0, सो हमारा आंसर आ गया. सो हमारे 144 डिवाइडेड बाय 12 का क्वोशेंट आंसर 12 है. अब हम ज़रा कुछ कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस को देखते हैं
بڑے نمبرز لے لیتے ہیں. سو لیٹس ٹیک فار ایگزامپل 565 divided by 5. Now first ہمارا اسٹیپ ہے کہ اس کو ہم لانگ ڈویژن فارم میں لکھیں. سو اس کو لانگ ڈویژن فارم میں لکھنے کے لیے ہم لیفٹ سائڈ والے نمبر کو ڈیوائڈنڈ کو لانگ ڈویژن میں لکھیں گے اندر کر کے, اس کی ڈیوائزر کو باہر لکھیں گے, اور اب ہم دیکھیں گے کہ کیا پہلا نمبر 5 کی ٹیبل میں آتا ہے. ویل پہلا نمبر 5 ہے, رائٹ. تو 5 کی ٹیبل میں آتا ہے 1 5 is 5. سو ہم 1 اوپر لکھیں گے اینڈ اس کا آنسر نیچے لکھیں گے -0. ایک نمبر کو ایک وقت پہ نیچے لے کے آنا ہے, 2 نمبرز کو نہیں. سو ہم 6 کو نیچے لائیں گے. اب 6 5 کی ٹیبل میں نہیں آتا, تو ہم قریب قریب پہنچ جائیں گے دوبارہ 1 سے ملٹیپلائی کر کے. alright, پھر ہم مائنس کریں گے 1. اب ہم 15 کو نیچے لے آتے ہیں. alright, so ہم 5 کو نیچے لائیں گے, یہ 15 بن جائے گا. اور اب کیا 15 5 کی ٹیبل میں آتا ہے؟ ویل یس, اگر ہم 3 سے ملٹیپلائی کریں تو. سو 3 5s are 15. سبسٹریکٹ آنسر 0. سو ہمارا کوشنٹ 565 ڈیوائڈیڈ بائی 5 ہے 113. Now let's look at an answer. اب ہم ایک ایسا کوشچن کرتے ہیں جس کے اندر فار ایگزامپل آپ کو پہلا نمبر بھی نہ آتا ہو کسی ٹیبل میں, تو پھر ہم کیا کریں گے. فار ایگزامپل ہم لے لیتے ہیں 465, اور ایکچولی اس طرح سے لکھتے ہیں. سو 465 ڈیوائڈیڈ بائی 5, تھوڑا سا چینج کریں, 485 کر لیتے ہیں. 485 ڈیوائڈیڈ بائی 5. اینڈ یہ ایک چھوٹی سی ٹپ ہے جو آپ استعمال کر سکتے ہیں کہ اگر کوئی لاسٹ نمبر, میننگ جو نمبر 1s کی پوزیشن میں لکھا ہوا ہے, وہ نمبر 5 کی ٹیبل میں آتا ہے, تو پھر اٹ مینس کہ آپ اس پورے نمبر کو بھی 5 سے ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. سو آپ کو بڑے سے بڑا نمبر مل جائے, پر اگر اس نمبر کا آخری نمبر 5 کی ٹیبل میں آتا ہے تو آپ اس کو 5 سارے کو 5 سے ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. اینی ویز کنٹینیو. سو 485 کو ہم اندر لکھیں گے, 5 کو باہر. اینڈ ناؤ سو ہیئر از اے تھنگ, جو پہلا نمبر ہے وہ 5 کی ٹیبل میں نہیں آتا, ایکچولی وہ 5 سے چھوٹا ہے, رائٹ. سو واٹ ڈو وی ڈو ان دس کیس. اس طرح کی پوزیشن میں ہم کیا کریں. ویل اگر آپ کے ساتھ ایسا ہو جائے تو آپ نے, ان ادر ورڈز اگر آپ کے ساتھ ایسا ہو جائے کہ پہلا جو نمبر ہے جس کو آپ ڈیوائڈ کرنا چاہ رہے ہیں وہ آپ کے ڈیوائزر سے ہی چھوٹا ہے, تو پھر آپ صرف اس پہلے نمبر کو نہیں لیں گے, آپ اگلے دونوں نمبرز کو ملا کے لیں گے. سو آپ 48 لے لیں گے اس کیس کے اندر. کیا 48 5 کے ٹیبل میں آتا ہے؟ ویل نہیں آتا, پر 48 کے قریب قریب ہم کم از کم پہنچ سکتے ہیں اگر ہم 9 سے ملٹیپلائی کر دیں. سو 9 5s are 45. اب ہم ان دونوں کو مائنس کر لیں گے. سو 8 minus 5 3, 4 minus 4 0. اب ہم ایک نمبر نیچے لے آئیں گے, 7 والا, لائک سو. سو یہ بن گیا 35. Now کیا 35 5 کی ٹیبل میں آتا ہے؟ یس. 7 5s are 35 مائنس 0. جب 0 آ جائے تو ہم وہاں پہ رک جائیں گے اور ہمارا کوشنٹ یا آنسر 97 بن جاتا ہے اس کیس میں.